الله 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 अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। तो आज हम अपना न्यू लेसन स्टार्ट करेंगे, लेसन नंबर 13। कल हम लोगों ने जो है वो हरूफ मद्दा के अहम कवानीन बेसिक रूल्स पढ़े थे, जिसमें मैंने आपको बताया था कि हरूफ मद्दा कौन कौन से हैं, कितने हैं, उनकी पहचान क्या है, कि अगर कुरान में कायदे में कहीं भी किसी आयत में हर्फ में ये आ जाए तो आपको पता चल जाए कि ये हरूफ मद्दा है, उनकी ये पहचान है। ठीक है। तो उम्मीद है कि कल का लेक्चर आपको अच्छे से समझ आया होगा। आज हम अपना न्यू लेसन लेसन 13 स्टार्ट करेंगे, जिसकी पहले हम ये तख्ती करेंगे, उसके बाद फिर हमारी ये मश्क होगी। ठीक है। तो इसको हम शुरू करते हैं। अऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आपको मैंने बताया था कि हरूफ मद्दा और खड़ी हरकत के पढ़ने में कोई फर्क नहीं है, सिर्फ लिखने में फर्क है। यानी कि वो अपनी अलग शक्ल में हरूफ खड़ी हरकत लिखी जाती हैं, जैसे बा उसके ऊपर खड़ी जबर हो गई, बा उसके नीचे खड़ी जेर हो गई। ठीक है। और हरूफ मद्दा लिखने में इस शक्ल में आते हैं। ठीक है। तो मैं आपको फिर बताती चलूं कि पड़ी हरकत और सॉरी खड़ी हरकत और हरूफ मद्दा के पढ़ने में कोई फर्क नहीं है। उनको दोनों को एक एक अलिफ की मिकदार लंबा करके पढ़ते हैं। लिखने में फर्क है, पढ़ने में कोई फर्क नहीं है। तो आप खुद भी देखेंगे, जब मैं पढ़ी हरकत ये पढ़ूंगी हरूफ मद्दा, तो आपको पता चल जाएगा कि ना खड़ी हरकत में पढ़ने में कोई फर्क है, ना हरूफ मद्दा के पढ़ने में कोई फर्क है। ठीक है। सिर्फ लिखने में फर्क है। बा अलिफ जबर बा, बा वाव पेश बू, बा या जेर बी, बा बू बी। अब आपको यहाँ पे पता चल रहा होगा कि ये हरूफ मद्दा है। ये तो सबसे पहली बात है कि मैंने आपको बताया हरूफ मद्दा की तख्ती हम पढ़े हैं। दूसरी बात कि वैसे भी आपको कहीं भी अगर सपोज ये तख्ती ना हो, कहीं भी हर्फ आ जाए कुछ भी, तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी जी हरूफ मद्दा है, अलिफ वाव और या। और इनकी पहचान भी इनमें से यही है कि हरूफ मद्दा की असल पहचान भी ये कि अलिफ खाली से पहले जबर हो, वाव साकिना से पहले पेश हो और या साकिन से पहले जेर हो। जब ये चीजें आपको अच्छे से आती होंगी तो आपको पता चल जाएगा कि हरूफ मद्दा है। ठीक है। और इनको एक अलिफ मिदार खींच कर पढ़ना है। ता अलिफ जबर ता वाव पेश तू, ता या जेर ती, ता तू ती। ता अलिफ जबर ता वाव पेश तू, ता या जेर सी, ता तू सी। जीम अलिफ जबर जीम वाव पेश जू, जीम या जेर जी, जा जू जी। हा अलिफ जबर हा वाव पेश हू, हा या जेर ही, हा हू ही। खा अलिफ जबर खा वाव पेश खू, खा या जेर खी, खा खू खी। दाल अलिफ जबर दाल वाव पेश दू, दाल या जेर दी, दा दू दी। ذال ألف زبر ذال واو पेश दू, ذال या जेर दी, ذا ذू ذी। را ألف زبر را واو पेश रू, را या जेर री, را रू री। زا ألف زبر زا واو पेश زू, زا या जेर जी, زا زू जी। सीन अलिफ जबर सीन वाव पेश सीन या जेर सा सू सी। शीन अलिफ जबर शीन वाव पेश शीन या जेर शा शू शी। صاد अलिफ जबर صاد वाव पेश صاد या जेर صا صو صي। ضاد ألف زبر ضاد واو पेश ضاد या जेर ضي، ضا ضو ضي। طا ألف زبر طا واو पेश طا या जेर طي، طا طو طي। ضا ألف زبر ضا واو पेश ضا या जेर ضي، ضا ضو ضي। عين ألف زبر
عین واو پیش عو، عین یا زیر عی، ع عو عی، غین الف زبر غا، غین واو پیش غو، غین یا زیر غی، غا غو غی، فا الف زبر فا، فا واو پیش فو، فا یا زیر فی، فا فو فی، قاف الف زبر قا، قاف واو پیش قو، قاف یا زیر قی، قا قو قی، کاف الف زبر کا، کاف واو پیش کو، کاف یا زیر کی، کا کو کی، لام الف زبر لا، لام واو پیش لو، لام یا زیر لی، لا لو لی، میم الف زبر ما، میم واو پیش مو، میم یا زیر می، ما مو می، نون الف زبر نا، نون واو پیش نو، نون یا زیر نی، نا نو نی، واو الف زبر وا، واو واو پیش وو، واو یا زیر وی، وا وو وی، ہا الف زبر ہا، ہا واو پیش ہو، ہا یا زیر ہی، ہا ہو ہی، حمزہ الف زبر آ، حمزہ کھڑی زبر آ، حمزہ واو پیش او، حمزہ یا زیر ای، آ او ای، حمزہ کھڑی زبر آ، حمزہ واو پیش او، حمزہ یا زیر ای، آ او ای، یا الف زبر یا واو پیش یو، یا زیر ی، یا یو ی۔ تو آپ کو پتہ چل گیا کہ حروف مدہ کو ایک الف کی مقدار کیسے کھینچ کر پڑھتے ہیں جیسے کھڑی حرکات کو پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو میں نے آپ کو ہم لوگ سٹارٹ سے ہی جوڑ اور رواں کرتے آ رہے تھے، اس لیے میں نے آپ کو جو ہے آج صرف جوڑ اور رواں سے ہی بتایا کہ اس میں تینوں چیزیں کور ہو جائیں گی، آپ کا جوڑ بھی آ جائے گا، آپ کا رواں بھی آ جائے گا، اور ڈیفینیٹلی اس کے بدولت جو ہے وہ جوڑ اور رواں بھی آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے کہ آج کا لیکچر اچھے سے سمجھ آئے گا، کل ہم اپنی یہ مشق کریں گے، اس میں آپ کو پھر وقف کا طریقہ بتاؤں گی، اس میں بھی ہمارے پاس ایک ایک حرف میں 3 حروف مدہ اکٹھے آ رہے ہیں، جیسے واو ساکنہ سے پہلے پیش ہے، یا ساکنہ سے پہلے زیر ہے، اور الف خالی سے پہلے زبر ہے۔ تو ان کا بھی بتاؤں گی کس طرح آپ نے ان پہ مدہ کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور ان کا وقف اور ان کو تلفظ کے ساتھ پراپر پڑھنا بتاؤں گی۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔ یہ آنکھیں خشک ہیں یا رب انہیں رونا نہیں آتا، سلگتے داغ ہیں دل میں جنہیں دھونا نہیں آتا، الہی